अस्सलाम वालेकुम जी। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आयरलैंड के ऊपर बात करने वाला हूं कम्प्लीटली कि आप लोग आयरलैंड का टूरिस्ट वीजा कैसे हासिल कर सकते हैं और उसके बाद बिजनेस वीजा वो भी इस वीडियो के अंदर बात करूंगा कि आप लोग बिजनेस वीजे के ऊपर कैसे जा सकते हैं। फिर आयरलैंड के वर्क वीजे पे बात करेंगे। उसके बाद जी एंड के ऊपर आयरलैंड की सिटीजनशिप के ऊपर कम्प्लीटली बात करने वाला हूँ। जल्दी से जो नए देखने वाले व्यूवर हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नया आने वाली वीडियो आप लोगों तक जरूर पहुंचती रहे। बिल्कुल शुरू से स्टार्ट करते हैं कि आयरलैंड क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं, फिर इसके वीजे के अबाउट जो है वो बात करते हैं। देखिए आयरलैंड इसका जो सरकारी नाम है वो जमहूरिया आयरलैंड है। अगर मैं इसके दारुल हुकूमत की बात करूं तो वो डबलिन है। महल्ले वकू यूरोप के शुमाल मगरब में वाक़या है। रकबा इसका 84,421 मुरब्बा किलोमीटर है। आबादी इसकी 60 लाख है। सरकारी जुबान आयरिश है और अंग्रेजी भी वहां पर चलती है। उसके बाद करेंसी आयरिश पाउंड है। मजहब वहां का ईसाइयत है। निजाम हुकूमत जमहूरी पार्लिमानी है। शरह ख्वानगी 100% है। मईशत तरक्की याफ्ता है। वक्त का फर्क पाकिस्तान से 4 घंटे पीछे है। बरामदात इनकी केमिकल मशीनरी, मवेशी और इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह हैं। अब बात करते हैं आयरलैंड के वीजे के अबाउट। आयरलैंड शेंगन कंट्री है जो कि विजिट के लिए 90 रोज का सी टाइप शॉर्ट स्टे वीजा जारी करता है, जो कि टूरिज्म किसी दोस्त या रिश्तेदार से मिलने या कोई शॉर्ट स्टडी कोर्स या फिर शादी करने के मकसद से हो सकता है। ये सिंगल एंट्री भी होता है और मल्टीपल भी। अगर आप सिंगल एंट्री वीजा अप्लाई करते हैं तो इसकी फीस 60 यूरो है, जबकि मल्टीपल की 100 यूरो। इसके अलावा 64.5 यानी कि 64.5 यूरो VFS की सर्विसेज फीस है। इसका प्रोसेसिंग टाइम 8 हफ्ते है। शेंगन मुमालिक में आयरलैंड वीजे जारी करने की शरह कई मुमालिक से बेहतर है, इसलिए पाकिस्तानी शहरी इसको अप्लाई करने में ज्यादातर लोग तरजीह देते हैं। अब बात करते हैं आयरिश वीजा अप्लाई करने का तरीकेकार। आप आयरलैंड का वीजा VFS ग्लोबल के जरिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसके सेंटर लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और मीरपुर में मौजूद है। आयरिश वीजा अप्लाई करने के 3 मराहिल है। फर्स्ट स्टेप में ऑनलाइन वीजा फॉर्म पुर करना होता है। दूसरे स्टेप में फीस पे करनी है, जबकि तीसरे में डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने और बायोमेट्रिक के लिए VFS सेंटर आपको जाना पड़ेगा। ऑनलाइन वीजा फॉर्म पुर करने के लिए आपको गूगल पर आयरलैंड ऑनलाइन वीजा फॉर्म सर्च कर सकते हैं आप। फिर उसको सर्च करके फिर इस लिंक के जरिए डायरेक्ट आप वहां तक पहुंच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक डाल दिया हुआ है, आप लोग वहां पे जाके उसको चेक कर सकते हैं। अच्छा, मुतलका खानों में अपनी पर्सनल और टूर से मुतल्लक इंफॉर्मेशन डालकर आप ये फॉर्म इजीली फिलअप कर लेंगे। फिर उसके बाद फिल करने के बाद आप इसे सबमिट कर दें। सबमिट करके उसको वहां पर जमा करवा के वहीं पर आपको 3 सवात का पुरशुदा वीजा फॉर्म प्रिंट करने का ऑप्शन मिलेगा, जिस पर आप क्लिक करके इसका अपने प्रिंट निकाल लेना है। अगर उस वक्त प्रिंटर मौजूद ना हो तो इसे PDF में सेव कर ले और बाद में किसी प्रिंटर वाले के पास जाकर या आप किसी नेट कैफे पे चले जाएं, आप इसका फिर प्रिंट निकलवा सकते हैं। उसके बाद आपने इसी पेज के ऊपर नीचे आपको एक VFS का लिंक मिलेगा, जिसके ऊपर आपने क्लिक करके अपॉइंटमेंट वाले पेज पर आप आ जाएंगे। वहां आपने 124.50 यूरो फीस जमा करवाने के बाद आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगी। वहां लिंक ना मिले तो मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मौजूद है, आप लोग उसे भी यूज कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट बुक होने पर आपको ईमेल किया जाता है, आप इसका भी प्रिंट निकाल लें। फिर जो टाइम आपको दिया गया है उसके मुताबिक VFS सेंटर पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट समेत आप जाएंगे, जहां पर बायोमेट्रिक भी होता है और वीजा एप्लीकेशन भी जमा कर ली जाती है। वीजा एप्लीकेशन के साथ मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे। आप इनके 2 सेट तैयार कर लें और एक ओरिजिनल और दूसरा फोटोकॉपी सेट। असल जो आपका ओरिजिनल सेट होगा वो सेंटर वाले आपको बाद में वापस कर देंगे। आयरलैंड के टूरिस्ट वीजा के लिए आपको मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी। नंबर 1, ऑनलाइन पुरशुदा वीजा फॉर्म का आपको प्रिंट चाहिए होगा। उसके बाद असल पासपोर्ट और उसके साथ मुकम्मल पासपोर्ट की फोटोकॉपी। उसके बाद वीजा रिक्वेस्ट लेटर और मुकम्मल ट्रैवल प्लान। उसके बाद 4 अदद तस्वीरें व्हाइट बैकग्राउंड के साथ 35x45 mm साइज की आपको जरूरत होगी। उसके बाद जॉब सर्टिफिकेट प्लस सैलरी स्लिप्स। अगर बिजनेस में या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है तो फिर बिजनेस की रजिस्ट्रेशन, चैम्बर की मेंबरशिप और टैक्स की कापियां आपको देनी होंगी। अपनी 6 माह की बैंक स्टेटमेंट और अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा। उसके बाद NTN और जमा शुदा इनकम टैक्स की आपको रसीद चाहिए होगी। शनाख्ती कार्ड की कॉपी और FRC आपको उसकी जरूरत होगी। उसके बाद होटल बुकिंग और फ्लाइट रिजर्वेशन आपको चेक करवाना होगा। उसके बाद वीजा फीस पे करने की रसीद आपको चाहिए होगी। उसके बाद कोरोना वैक्सीन सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा। उसके बाद 30,000 यूरो की ट्रेवल हेल्थ इंश्योरेंस, जिसके अंदर कोरोना
کوریج شامل ہو. یہ پالیسی 3 سے 4,000 روپے میں آپ کو ایزیلی مل جائے گی. اس سے زیادہ پیسے بالکل بھی نہ دیں. اب بات کرتا ہوں اس کے بزنس ویزا کے. کاروبار کے سلسلے میں آئرلینڈ جانا ہو تو کسی شارٹ ٹرم ویزے کے لیے مختلف کاغذات آپ کو ضرورت ہوگی. ایک تو پرشدہ ویزا فارم کا پرنٹ، اس کے بعد ویزا ریکویسٹ لیٹر اور مکمل ٹریول پلان اس کے اندر آپ نے بتانا ہے. اس کے بعد امیدوار کی کمپنی کا کورنگ لیٹر اور آئرش کمپنی یا شہری کا انویٹیشن خط آپ کو چاہیے ہوگا. اس کے بعد گارڈ کارڈ کی کاپی بھی آپ کو منگوانا ہوگی. اس کے بعد پاسپورٹ اور اس کے ساتھ فوٹو کاپی اس کی لگے گی کمپنی کی، اور آپ کی بینک سٹیٹمنٹ، اور اس کے بعد 4 عدد تصویریں وائٹ بیک گراؤنڈ کے ساتھ. اس کے بعد شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی وہ اس کے ساتھ اٹیچ کریں گے. اس کے بعد ہوٹل بکنگ، اس کے بعد ایئر لائن بکنگ آپ کو کروانا ہوگی. اس کے بعد NTN اور انکم ٹیکس کے کاغذات آپ کو چاہیے ہوں گے. اس کے بعد ویزا فیس کی رسید اور کورونا ویکسین کروانے کا سرٹیفکیٹ اور ٹریول ہیلتھ انشورنس آپ کو چاہیے ہوگا. اب بات آتی ہے آئرلینڈ کا ورک ویزا. آئرلینڈ نے کورونا وبا کے خاتمے کے بعد باقاعدہ ورک ویزوں کا اجرا شروع کر دیا. جیسا کہ اب آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا لیبر شارٹیج بھی رہا ہے اور کچھ ان کے فری ورک ویزا بھی اناؤنس ہوئے تھے، اور اب آپ آئرلینڈ کا ورک ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. سیزنل اور نان سیزنل لیبر اور پروفیشنل ورک ویزا کے لیے بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے. جنرل ورک ویزا D ٹائپ کا لانگ ٹرم ویزا ہے جس کے لیے ایجوکیشن اور عمر کی کوئی شرط نہیں رکھی جاتی. اگر آپ کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے تو آپ کو کوئی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ فارم ورکر، فوڈ ورکر، ڈیری فارم ورکر اور بچر شاپس کے لیے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور باقی بھی اور شعبوں کے اندر بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پروفیشنل ورک ویزا IT، ڈاکٹر اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہو گئی. اس کے بعد سیلز اینڈ مارکیٹنگ، باقی کی فیلڈز کے اندر بھی آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. اور ان فیلڈز کے حساب سے آپ کی ایجوکیشن اور کم از کم 1 سال کا ورک ایکسپیرینس آپ کے پاس ہونا لازمی ہے. اگر اس ورک ویزے کے فائدے کی بات کریں تو اس ویزے پر آپ اپنی فیملی کو بھی سپانسر کر سکتے ہیں. آپ کی بیوی یا خاوند بھی آئرلینڈ کے اندر فل ٹائم کام اور سٹڈی کر سکتے ہیں. یہ ویزا آپ اپنے ملک کے اندر بیٹھ کر خود اپلائی کر سکتے ہیں، اور آپ آئرلینڈ کے اندر موجود آپ کا امپلائر بھی اپلائی کر سکتا ہے. یہ ورک ویزا ایکسٹینڈیبل ہے. اس ویزے پر کام کرنے والے ورکر کی ماہانہ تنخواہ کم از کم 2300 یورو ہوتی ہے، جو پاکستانی تقریباً 6,73,000 روپے بنتی ہے. اور باقی جبکہ پروفیشنل ورک ویزے میں ملنے والی جو سیلری ہے آپ کی، وہ آپ کے کانٹریکٹ کے مطابق ہوتی ہے. اس ورک ویزا کی فیس 1,000 یورو ہے جو آپ کو آئرش ایمبیسی میں ادا کرنا ہوتی ہے. اگر خدا نخواستہ آپ کو ویزا نہیں ملتا تو 10% پروسیسنگ فیس کٹوتی کر کے باقی 90% فیس آپ کو ریٹرن کر دی جاتی ہے. کچھ بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے، اور آپ کی بینک سٹیٹمنٹ میں 10 سے 12 لاکھ روپے ہونے چاہیے. کچھ کیسز میں صرف 2 سے 3 لاکھ روپے کی بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا، اب بات کرتا ہوں اس کا ورک ویزا اپلائی کرنے کا طریقہ کار. آئرلینڈ کا ورک ویزا اپلائی کرنے کے 2 طریقے ہیں. پہلے طریقے کے مطابق آپ آئرلینڈ کے کسی جاب پورٹل کے ذریعے جاب اپلائی کر سکتے ہیں اور جاب آفر لیٹر حاصل کر کے اس کے بعد اپنے ملک میں موجود آئرلینڈ ایمبیسی میں ورک ویزا اپلائی کریں. جبکہ دوسرے طریقے کے مطابق آپ وزٹ ویزا لے کر آئرلینڈ جائیں اور وہاں جاب تلاش کریں. جاب ملنے کے بعد آپ کی کمپنی آپ کا ورک ویزا پروسیس کرے گی. اس کے بعد آپ اپنا وزٹ ویزا ورک ویزے میں کنورٹ ہونے پر ہی آئرلینڈ میں کام کر پائیں گے. دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ وزٹ ویزا لے کر آئرلینڈ کے لیے ٹریول کریں، وہاں جا کر جاب تلاش کریں. جاب ملنے کے بعد آپ کی کمپنی آپ کا ورک ویزا پروسیس کرے گی. اس کے بعد ورک ویزے پر کنورٹ ہونے کے بعد ہی آئرلینڈ کے اندر آپ لوگ کام کر سکتے ہیں. اب بات کرتا ہوں آئرلینڈ کی سٹیزن شپ کی. جو لوگ آئرلینڈ کے اندر مستقل رہنا چاہتے ہیں انہیں مختلف خصوصیات کا حامل ہونا چاہیے. باقی ممالک کی طرح آئرش عورت سے شادی کرنے پر شہریت بالکل نہیں دی جاتی. آئرلینڈ میں شہریت حاصل کرنے کا درخواست گزار کم از کم 2 سال سے آئرلینڈ میں قانونی طور پر کام کر رہا ہو، اس کے بعد اپنا کاروبار ہو یا پھر تعلیمی پیشے سے آپ کا تعلق ہو. اس عرصے میں اس نے کوئی اخلاقی جرم نہ کیا ہو، کسی عدالت سے کبھی سزا بطور جرمانہ نہ ملی ہو، اپنے رہائشی علاقے میں اچھی شہریت کا مالک ہو، کسی بینک یا مالیاتی ادارے کا مقروض نہیں ہونا چاہیے، کسی آئرش عورت سے شادی کی اور اس سے اچھا سلوک بھی کرتا ہو. اس کے بعد درخواست گزار کے والدین اور قریبی رشتہ دار آئرش ہوں، اور اس کے بعد آئرش قانون کی پابندی کرتے ہوں. جس ادارے میں کام کرتے ہوں اس کی بہترین پرفارمنس کی رپورٹ آپ کو شامل کرنا ہوگی ساتھ. اس کے بعد ڈاکومنٹس آئرش
वकील के जरिए मुतलका हकाम तक पहुंचाने के लिए आप जब आपके डॉक्यूमेंट पहुंच जाते हैं तो फिर उसके बाद आपकी जांच पड़ताल होती है। अगर आपके वो दुरुस्त साबित होते हैं तो आयरिश की सिटीजनशिप आपको मिल जाती है। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि आप यूरोप या शेंगन का भी अप्लाई करें तो उनमें से भी किसी न किसी कंट्री के जो है वो विजिट वीजा लगवा कर आप लोग जा सकते हैं। आप लोग जाके वहां पर जॉब तलाश कर सकते हैं। बाकी मरना ये है कि कोई बंदा इदा करके हुण राजी कोई नहीं है, कहते हुण सानू कीटी कराई मिले ते भाईजान इदा तो नहीं होता। बाकी इंशाल्लाह ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहूंगा। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।